अस्सलाम वालेकुम। जहांगीर अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों के मामले के ऊपर आज की अदालती कार्रवाई के ऊपर डिस्कशन करेंगे और आपको ये बताएंगे कि आज की कोर्ट प्रोसीडिंग में एग्जैक्टली क्या हुआ और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ये जो फुल कोर्ट इस केस पर समाप्त कर रहा है, इसमें ये मैवर पूरी कोर्ट प्रोसीडिंग जो है वो इलेक्शन कमीशन का वो प्रोसेस क्यों है जिसके तहत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के या जो आज़ाद उम्मीदवार थे 81 उम्मीदवार उनको आज़ाद डिक्लेयर किया गया। इस पर डिस्कशन करने से पहले एक रिक्वेस्ट है आपसे कि आप हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें। आज की कोर्ट प्रोसीडिंग का जब आगाज हुआ तो इलेक्शन कमीशन के वकील सिकंदर बशीर मेमन ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को ये बताया कि गुज़िश्ता हियरिंग के ऊपर ये डिटेल मांगी गई थी कि जो 81 आज़ाद उम्मीदवार हैं उनके कागजात नामजदगी की जो मुकम्मल डिटेल है वो कोर्ट में पेश की जाए। इलेक्शन कमीशन के वकील ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को ये बताया कि वो एग्जैक्टली तमाम जो नॉमिनेशन पेपर्स हैं उसका मुकम्मल रिकॉर्ड हम इसलिए नहीं फाइल कर सके क्योंकि वो रिकॉर्ड जो है वो आरओज़ के पास है, लेकिन हमने समरी इस हवाले से फाइल कर दी है। उस समरी का जायजा लिया गया, इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस भी फ्रेम किए गए जजेस की जानिब से। बिलखसूस जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने वो जो पूरी समरी पेश की गई थी उसके ऊपर ये क्वेश्चन रेज किया। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने ये कहा कि इस जो डिटेल है इसके मुताबिक 35 उम्मीदवार ऐसे हैं जिन्होंने कागजात नामजदगी का वो कॉलम या वो जगह या वो खाना जहाँ के ऊपर ये लिखना पड़ता है कि आपकी पार्टी एफिलिएशन किस जमात से है, यानी आपकी सियासी वाबस्तगी किस पॉलिटिकल पार्टी से है, उस खाने को 35 उम्मीदवारों ने खाली छोड़ा। बहुत सारे ऐसे उम्मीदवार थे जिन्होंने कागजात नामजदगी जमा करवाते वक्त जो 8 फरवरी 2024 को आम इंतखाबात हुए उससे कबल जो एक शेड्यूल दिया गया था इलेक्शन कमीशन की जानिब से, तो उसमें कागजात नामजदगी के फॉर्म में बहुत सारे उम्मीदवार ऐसे थे जिन्होंने पार्टी सर्टिफिकेट्स ही उस कागजात नामजदगी के साथ जमा नहीं करवाए, कहीं पे डिक्लेरेशन नहीं दिया गया। तो जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने यह कहा कि लगता है कि ये उम्मीदवार ही गैर संजीदा थे, लेकिन फिर इसके ऊपर क्वेश्चन हुए। जस्टिस मुनीब अख्तर ने भी क्वेश्चन किए, जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने भी क्वेश्चन किए, जस्टिस अतर मिनल्ला ने भी क्वेश्चन किए। बुनियादी सवाल यही था कि इलेक्शन कमीशन ने किस तरह इन उम्मीदवारों को आज़ाद करार दिया है। इसकी जो ये क्वेश्चन जब सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बार बार पूछा गया तो फिर इसके ऊपर आखिरकार इलेक्शन कमीशन के वकील सिकंदर बशीर मेमन साहब को ये कहना पड़ा कि जो जजेस मुझसे क्वेश्चंस कर रहे हैं ये केस सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का नहीं है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का तो ये केस है कि वो आज़ाद हैं। अब यहाँ पे एक सवाल ज़रूर पैदा होता है कि सुप्रीम कोर्ट के इस फुल कोर्ट में मौजूद जजेस जो हैं वो क्यों इस क्वेश्चन को गौर कर रहे हैं कि क्या कोई ऐसे उम्मीदवार भी थे जो जिन्होंने नॉमिनेशन पेपर में सियासी वाबस्तगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जाहिर की हो। इसकी रीजनिंग क्या हो सकती है? तो इसकी रीजनिंग मेरे ख्याल में ये हो सकती है कि इस पे जस्टिस मंसूर अली शाह एक ऑब्जर्वेशन ऑलरेडी दे चुके हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह का ये कहना था कि हम आर्टिकल 187 के तहत कंप्लीट जस्टिस की तरफ अगर जाएं तो कंप्लीट जस्टिस भी हवा में नहीं हो सकता। लेकिन क्या करें, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का तो ये केस है कि हमारे उम्मीदवार आज़ाद हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर करने वाली जमात सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है, उसके आर्गुमेंट्स को एक तरफ रख के अब खुद इलेक्शन कमीशन की प्रोसीडिंग का या इलेक्शन कमीशन ने जो तरीकाकार अडॉप्ट किया उस प्रोसेस को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अब जांच रही है। हालांकि जो केस सुप्रीम कोर्ट के सामने इस वक्त जेर बहस है, जो केस जेर समात है, उसमें बुनियादी सवाल ये है कि क्या पेशावर हाई कोर्ट ने
جو یہ فیصلہ دیا کہ سنی اتحاد کونسل کی، جیسا کہ کلیم کیا جا رہا ہے کہ یہ نشستیں سنی اتحاد کونسل کی تھی جو دیگر پولیٹیکل پارٹیز میں دی گئی، یہ فیصلہ درخواست گزار کا یہ کلیم ہے کہ یہ فیصلہ درست نہیں ہے، ہمارا حصہ دیگر پولیٹیکل پارٹیز میں بانٹا گیا ہے۔ اور سب سے اہم سوال اس میں یہ ضرور اٹھتا ہے کہ سپریم کورٹ کی جانب سے اس وقت الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کو یا ان اقدامات کو جانچا جا رہا ہے۔ جب الیکشن کمیشن نے وہ فیصلہ دیا کہ ان امیدواروں کی حیثیت آزاد ہے، اس فیصلے کو ایڈوکیٹ سلمان اکرم راجہ صاحب کے ذریعے لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا۔ لاہور ہائی کورٹ نے وہ معاملہ ریمانڈ بیک کیا۔ اس ریمانڈ بیک کے معاملے کو سلمان اکرم راجہ ایڈوکیٹ نے سپریم کورٹ میں چیلنج کیا۔ سپریم کورٹ کے رجسٹرار نے اس اپیل کے اوپر اعتراضات عائد کیے۔ اپیلوں کے خلاف جو رجسٹرار آفس کے اعتراضات تھے اس کے خلاف اپیل آج تک نہیں دائر کی گئی۔ تو وہ معاملہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے زیر سماعت ہی نہیں ہے، سپریم کورٹ اپیل میں پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل میں اس معاملے کا جائزہ لے رہی ہے۔ اور اسی کے اوپر الیکشن کمیشن کے وکیل کا یہ موقف ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان صرف اس عدالتی کارروائی کو پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل کی حد تک محدود رکھے۔ سپریم کورٹ صرف یہ دیکھے کہ پشاور ہائی کورٹ نے جو فیصلہ دیا کیا اس فیصلے میں کچھ نقائص ہیں یا نہیں ہیں۔ اچھا، جو سمری الیکشن کمیشن کی جانب سے سپریم کورٹ میں جمع کروائی گئی اس میں ایک چیز یہ ضرور آئی کہ 4 یا 6 کینڈیڈیٹس ایسے ہیں جنہوں نے جن کی پارٹی وابستگی جو ہے وہ آخر تک پاکستان تحریک انصاف رہی۔ اور اس کے اوپر کوشچن بھی کیا گیا کہ الیکشن کمیشن نے ان امیدواروں کو آزاد کیوں ڈکلیئر کیا۔ تو اس کے اوپر الیکشن کمیشن کے وکیل نے جواب دیا کیونکہ ان امیدواروں نے خود پیش ہو کے آروز کے سامنے کہا تھا کہ ہم آزاد ہونا چاہتے ہیں۔ تو جسٹس یحییٰ افریدی صاحب نے جب سماعت مکمل ہونے جا رہی تھی آج کی، تو انہوں نے کیس میں اٹھنے سے پہلے الیکشن کمیشن کے وکیل سے یہ کہا کہ آپ ہمیں جو اگلی تاریخ ہے اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے ان امیدواروں کی ڈیٹیل دیں، وہ امیدوار جنہوں نے پارٹی کاغذات نامزدگی کے ساتھ پارٹی سرٹیفکیٹس لگائے، ڈکلیریشن دیے، اور آخری وقت تک وہ امیدوار پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ رہے، ان کی وابستگی آخر تک پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ رہی، ہمیں اس کی ڈیٹیل دی جائے۔ تو اس حد تک تو میرے خیال میں یہ کیس کلیئر ہے کہ سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستیں نہیں بنتی، لیکن یہ اب تو جو سپریم کورٹ نے طے کرنا ہے۔ یہ کوشچن اس وقت ہے کہ کیا یہ نشستیں دیگر پولیٹیکل پارٹیز میں بانٹی جا سکتی ہیں۔ اس کی ریزننگ پشاور ہائی کورٹ نے بھی یہ دی اور الیکشن کمیشن نے بھی یہ دی کہ ہاؤس کو خالی نہیں چھوڑا جا سکتا، اس لیے ہم نے یہ نشستیں جو ہیں وہ دیگر پولیٹیکل پارٹیز میں بانٹی ہیں۔ اچھا، یہاں پہ بھی ایک بڑی انٹرسٹنگ کہانی ہے۔ ایڈوکیٹ فیصل صدیقی سنی اتحاد کونسل کی طرف سے پیش ہو کر جو ابتدائی ہیئرنگ ہوتی ہے اس میں یہ موقف اختیار کرتے ہیں کہ ہاؤس خالی نہیں چھوڑا جا سکتا، لیکن پھر اگلی ہی سماعت میں وہ اپنے موقف کو تبدیل کر لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی ہاؤس خالی چھوڑا جا سکتا ہے، ہاؤس خالی رکھا جا سکتا ہے، جبکہ کانسٹیٹیوشن میں جو ہاؤس کی کل اسٹرینتھ ہے وہ لکھی ہوئی ہے، واضح کی ہوئی ہے۔ تو کافی انٹرسٹنگ کیس ہے۔ اس فل کورٹ میں ہمیں ججز کے مابین ڈویژن جو ہے وہ بالکل کلیئر نظر آ رہی ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ اس کیس کو کب تک ڈیسائیڈ کر لیتی ہے۔ پھر 11:30 بجے تک اس کیس پر سماعت ملتوی کر دی گئی ہے۔ ہماری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے تو اس کو شیئر بھی ضرور کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔